याउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब रहमान लीगल कंसल्टेंट में हम आपका वेलकम करते हैं। आज हम आपके साथ जो टॉपिक शेयर करने जा रहे हैं वो टॉपिक है सूट अगेंस्ट माइनर एंड गार्डियन एड लिटम। आज हम टॉपिक आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं कि माइनर नाबालग के खिलाफ सूट के मुतालिक आपको बताने जा रहे हैं। एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर कर दूँ सबसे पहले कि कानून हमें ये कहता है कि माइनर कैन नॉट सू एंड कैन नॉट बी सूड, दैट इज सेटल प्रिंसिपल। ये एक तस्लीम शुदा असूल है कि माइनर कैन नॉट सू, नाबालग नालिश नहीं कर सकता, एंड कैन नॉट बी सूड, और इसके खिलाफ नालिश नहीं की जा सकती। बात कर रहे हैं कि कानून हमें ये कहता है ना नाबालग नालिश कर सकता है और ना इसके खिलाफ नालिश की जा सकती है, नाबालग ना सूड कर सकता है और ना ही सूड हो सकता है। उसके बाद हम शेयर करने जा रहे हैं कि मैनर इन विच सूट कैन बी इंस्टीट्यूटेड अगेंस्ट माइनर, कि अब ऐसे कौन से तरीकाकार हमारे पास हैं जिनको इस्तेमाल करते हुए हम नाबालग के खिलाफ कार्रवाई कर सकते हैं। तो जी बिल्कुल कानून ने हमें एक तरफ से ये बता दिया कि माइनर ना कार्रवाई ना सूट कर सकता है एंड कैन नॉट बी सूट, और ना ही इसके खिलाफ नालिश हो सकती है। तो अब कानून हमें ये भी बता रहा है कि नालिश अगर करनी हो तो कैसे करनी हो, कानून हमें ये भी बता रहा है साथ। तो कानून हमें सबसे पहले ये कहता है कि इंस्टीट्यूट ऑफ सूट, सबसे पहले आप सूट इंस्टीट्यूट करें, अदालत से रुजू करें, माइनर के खिलाफ सूट इंस्टीट्यूट करें। अदालत इस बात का अंदाजा लगाएगी, इस बात की सर्टिफिकेशन करेगी, इस बात की तस्दीक करेगी कि आया कि जिसके खिलाफ सूट किया जा रहा है, जो मुद्दारे है, जो डिफेंडेंट है, क्या वो माइनर है। अगर वो हुआ माइनर तो अदालत उसका गार्डियन अपॉइंट करेगी। अगर वो हुआ नाबालग तो अदालत उसका गार्डियन मुकर्रर करेगी। उसके बाद नोटिस ऑफ कोर्ट, अदालत अपना नोटिस नाबालग के गार्डियन को भेजेगी। उसके बाद है अपॉइंटमेंट ऑफ गार्डियन एट लिटम, कि गार्डियन एट लिटम की अपॉइंटमेंट कैसे होगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं गार्डियन एट लिटम किसे कहते हैं। जब भी माइनर के खिलाफ कोई मुकदमा किया जाता है, कोई नालिश की जाती है, तो उस नालिश में जो माइनर होगा, माइनर की तरफ से जो डिफेंडेंट उसका गार्डियन बनेगा उसको हम गार्डियन एड लिटम कहते हैं। मतलब इससे मुराद वली बदुराने कार्रवाई मुकदमा। तो इस चीज को समझने के लिए अपॉइंटमेंट ऑफ गार्डियन एड लिटम मैं आपको मजीद इसको दो हिस्सों में तकसीम करता हूं कि अपॉइंटमेंट ऑफ गार्डियन एड लिटम दो तरीकों से होती है। पहला, प्लेंटिव्स एप्लीकेशन फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ गार्डियंस एड लिटम। पहला तो तरीका ये है कि प्लेंटिव मुदई जो है वो अपनी एप्लीकेशन देगा कि गार्डियन एड लिटम की अपॉइंटमेंट की जाए, वली बदवाने मुकदमा की अपॉइंटमेंट की जाए। तो इसके लिए भी एक प्रोसीजर है जिससे मुदई को गुजरना होता है। वो प्रोसीजर क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। वो प्रोसीजर ये है कि सबसे पहले तो मुदई को एप्लीकेशन देनी पड़ती है और एप्लीकेशन के साथ लिस्ट ऑफ रिलेटिव्स ऑफ माइनर डिफेंडेंट, ठीक है, जो मुद्दाल है डिफेंडेंट जो माइनर होता है, नाबालग माइनर जो मुद्दाल होता है, उसके रिलेटिव की लिस्ट दी जाती है। उसके बाद अगर लिस्ट नहीं दी जाती, कॉन्सिक्वेंस ऑफ डिफॉल्ट इन फाइलिंग ऑफ लिस्ट, अगर हम लिस्ट नहीं देते, मुदई लिस्ट नहीं देता तो मुदई का दावा रिजेक्ट हो जाएगा। उसके साथ लिस्ट के साथ हमें एफिडेविट भी लगाना होता है। समझ आ रही है कि गार्डियन एट लिटम की अपॉइंटमेंट के लिए दो तरीके हैं। एक तो एप्लीकेशन ऑफ प्लेंटिव, दूसरा है एप्लीकेशन ऑफ डिफेंडेंट। जब प्लेंटिव एप्लीकेशन देगा तो कानून हमें ये कहता
کہتا ہے کہ پلینٹیو لسٹ آف ریلیٹیو ساتھ لگائے گا. اگر لسٹ آف ریلیٹیو نہیں لگاتا تو اس کا دعویٰ ریجیکٹ ہو جائے گا. لسٹ آف ریلیٹیو اکیلا لگانا مناسب نہیں ہے, اس کے ساتھ ایپلیکیبل لگانا بھی نہایت ضروری ہے. اس کے بعد ہمیں قانون یہ کہتا ہے کہ ڈیفینڈنٹ اپلیکیشن جو ہے وہ سبمٹ کر سکتا ہے. ڈیفینڈنٹ اپلیکیشن سبمٹ کرے گا کہ اس کا گارڈین اپوائنٹ کیا جائے, تو عدالت اس کا گارڈین اپوائنٹ کر دے گی. اس کے بعد ہمیں یہ جو قانون ہمیں یہ کہتا ہے کہ ڈٹرمینیشن آف کنٹروورسی ریگارڈنگ مائنرٹی آف ڈیفینڈنٹ, کہ جب بھی ڈیفینڈنٹ کی مائنرٹی, جو مائنر ہوگا ڈیفینڈنٹ, اس کی مائنرٹی جو سی ہے اس کے متعلق کنٹروورسی ہوگی تو عدالت اس کی ڈٹرمینیشن کر سکتی ہے. عدالت کے پاس مکمل اختیار ہے. اس کے بعد ہے who can be appointed as guardian ad litem, کون ایسا شخص ہے جس کو گارڈین ایڈ لٹم ولی بدران پیروی مقدمہ منتخب کیا جا سکتا ہے. تو ولی بدران مقدمہ پیروی برائے پیروی گارڈین ایڈ لٹم مقرر کرنے کے لیے, منتخب کرنے کے لیے قانون ہمیں 4 پوائنٹس بتاتا ہے کہ 4 طریقوں سے کیا جا سکتا ہے. پہلا طریقہ یہ ہے گارڈین اپوائنٹڈ اور ڈکلیئرڈ بائی کمپیٹنٹ اتھارٹی. اگر کوئی کمپیٹنٹ اتھارٹی کوئی گارڈین ڈکلیئر کرتی ہے تو اس گارڈین کو گارڈین ایڈ لٹم مقرر کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد قانون ہمیں سیکنڈلی یہ بتاتا ہے کہ مائنر جونسا ہے, جو ڈیفینڈنٹ ہے, مائنر جونسا ہے, اس کا کوئی ریلیٹیو, اسے ہم کر سکتے ہیں گارڈین مقرر. اس کے بعد قانون ہمیں یہ کہتا ہے کہ کو ڈیفینڈنٹ مطلب مشترکہ مدعا ہے کو بھی مائنر کا گارڈین مقرر کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد قانون ہمیں یہ بتاتا ہے اینی پرسن اور پلیڈر آف کورٹ, کہ کورٹ کسی بھی شخص کو گارڈین مقرر کر سکتی ہے. اس کے بعد لاسٹلی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ریٹائرمنٹ آف گارڈین ایڈ لٹم. گارڈین ایڈ لٹم ولی بدران کارروائی مقدمہ کی دستبرداری کیسے ہوگی, ریٹائرمنٹ کیسے ہوگی. تو ریٹائرمنٹ کے لیے قانون بالکل واضح ہے. قانون یہ کہہ رہا ہے کہ ریٹائرمنٹ کے لیے جو ولی منتخب ہوگا وہ عدالت کو اپلیکیشن دے گا کہ اسے ریٹائر کیا جائے. عدالت کی پرمیشن کے بعد اسے ریموو کر دیا جائے گا. عدالت کی پرمیشن کے بغیر ولی ریموو نہیں کیا جا سکتا, یہ ہمیں قانون کہہ رہا ہے. جی بہت شکریہ. میں آپ کو دوبارہ آج کا ٹاپک بتا دیتا ہوں کہ آج کا ہمارا ٹاپک جو سا تھا وہ یہ تھا کہ اگر کوئی مائنر ہے تو اس کے خلاف کارروائی کیسے کی جائے گی. تو مائنر نابالغ ہے, اس کے خلاف کارروائی کیسے کی جائے گی. سب سے پہلے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سوٹ کی انسٹیٹیوشن کی جائے گی. عدالت دیکھے گی کہ بندہ جو ڈیفینڈنٹ ہے وہ نابالغ ہے. اگر نابالغ ہوا تو اس کی گارڈین کو نوٹس جائے گا. گارڈین کو نوٹس پہنچ جانے کے بعد جو گارڈین ہوگا اس کی اپوائنٹمنٹ کی جائے گی. گارڈین کی اپوائنٹمنٹ کے قانون ہمیں 2 طریقے بتا رہا ہے, ایک تو پلینٹیو کی اپلیکیشن پہ, دوسرا ڈیفینڈنٹ کی اپلیکیشن پہ. پلینٹیو اگر اپلیکیشن دے گا تو اسے لسٹ آف ریلیٹیو ساتھ لگانا ضروری ہے. لسٹ آف ریلیٹیو وہ ساتھ لگائے گا. اس کے ساتھ اگر نہیں وہ لسٹ آف ریلیٹیو لگاتا تو اس کا دعویٰ ریجیکٹ ہو جائے گا. لسٹ آف ریلیٹیو اکیلی لگانی ضروری نہیں, اس کا ایفیڈیوٹ لگانا ضروری ہے. اس کے بعد ڈیفینڈنٹ اپلیکیشن دیتا ہے تو ڈیفینڈنٹ کی اپلیکیشن پر اسے کہتے ہیں ہو سکتا ہے, اس کے ڈیفینڈنٹ کی اپلیکیشن پر بھی جو گارڈین ایڈ لٹم جو سا ہے وہ منتخب ہو سکتا ہے, اس کی اپوائنٹمنٹ ہو سکتی ہے. اس کے بعد اگر ڈیفینڈنٹ کی ایج کم ہے, اگر مائنر کی ایج کم ہے, اس کے اندر کوئی کنٹروورسی ہے تو ڈٹرمینیشن آف دیٹ کنٹروورسی ول بی ہیلڈ بائی کورٹ. تو اس کی ڈٹرمینیشن جو سی ہے وہ کورٹ کرے گی. اس کے بعد ہمیں قانون یہ بتا رہا تھا کہ who can be appointed as guardian ad litem, کون سا شخص گارڈین ایڈ لٹم کے طور پر منتخب کیا جا سکتا ہے. تو قانون میں یہ بتا رہا تھا کہ اگر کوئی بندہ, قانون نے ہمیں 4 پوائنٹ بتائے کہ اگر کوئی بندہ پہلے ڈکلیئر ہو چکا ہے کمپیٹنٹ اتھارٹی کے تحت وہ بندہ بن سکتا ہے. دوسرا میں قانون یہ بتا رہا تھا, تو قانون ہمیں یہ بتاتا ہے کہ اگر کوئی بندہ کو ڈیفینڈنٹ ہے وہ بن سکتا ہے گارڈین. اس کے بعد
कानून हमें ये बताता है अगर कोई रिलेटिव है तो वो डिफेंडेंट बन सकता है। उसके बाद कानून हमें ये बताता है एनी पर्सन और प्लीडर भी डिफेंडेंट बन सकता है। उसके बाद लास्टली हमने एक पॉइंट आपको शेयर किया कि अगर रिटायरमेंट करवानी है, अगर गार्डियन की रिटायरमेंट के मुताबिक कानून हमें क्या कहता है, तो गार्डियन की रिटायरमेंट के मुताबिक कानून बिल्कुल वाज़ेह है। कानून हमें ये कहता है कि गार्डियन की रिटायरमेंट कोर्ट कर सकती है, कोर्ट की परमिशन के बगैर गार्डियन रिटायर नहीं हो सकता, गार्डियन की रिमूविंग नहीं हो सकती। अगर गार्डियन की रिमूविंग मुमकिन हो तो वो सिर्फ अदालत कर सकती है, अदालत की परमिशन के ज़रूरी है, ना ज़रूरी है। जी बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।